बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दो ख़वातीन ने अपने मियों के शिकवे किए, अलग अलग तरह के हैं। एक कहती हैं मिसेस फ़ायज़ा के कोई ऐसे शौहर का क्या करें। कोई क्या बेटा, सीधा सीधा को आपका अपना शौहर है जो ससुराल में जाके अपना रोब डाले, तो ससुराल वालों को रोब में आ जाना चाहिए। मियाँ के उस बचगाना से डिमांड को पूरा कर दीजिए, कौन सा मसला है। उसको अलग कमरा दीजिए, जिस जगह बैठे कोई ना कोई साथ उसके बैठे, उसे बार बार खाने का पूछिए, छोटी छोटी चीज़ों का पूछिए, बाथरूम जाना हो तो दरवाजे तक छोड़ने जाइए। और अगर इतना ही वो रोब डालने का शौकीन है तो बीवी को वहाँ जाके उससे ज़्यादा अटेंड करना चाहिए। घर में जब भी आप किसी को अनअटेंडेड छोड़ोगे तो मसला हो जाएगा। और अनअटेंडेड तो बच्चा छोड़ दे तो वो पूरा तलपट कर देता है। तो ऐसा बंदा जो वेला बैठेगा, उससे पूछ लेना उसे एंगेज करने के लिए। एंगेज करने का मतलब है आप उन दिनों बुलवाइए जब घर में लोग ऐसे हों जो उसको अटेंड कर सकते हो। इन बेचारों ने क्या रोब डालना होता है, डिमांड ही डिमांड होती है ना। रोब इस बात का होता है कि मैं हार्मफुल हूँ, मुझसे डरो, मैं तुम्हारी बेटी को नुकसान पहुंचा सकता हूँ। यही नहीं, और तो लेन देन में आप क्या नुकसान पहुंचा सकते हैं। ना आपकी वो तनख्वाह बंद कर सकता है, ना आपकी बिजली कटवा सकता है, ना पानी बंद करवा सकता है। तो इसी तरह का होता है। तो इस पर गुस्सा करने की बजाय बेटा इंसानों की शख्सियत में कुछ कमी कजी रह जाती है। कुछ लोग दिलपजीर होते हैं, मोहब्बत करने वाले, तो वो जाके अपनी सालियों सालों माँ बाप के साथ घुल मिल जाते हैं, किचन में चले जाएंगे, पास बैठेंगे, बातें करेंगे, सुनेंगे, तो उस ख़ानदान का हिस्सा बन जाते हैं। कुछ बिल्कुल सड़ू टाइप होते हैं, वो ड्राइंग रूम में बैठे रहेंगे, बैठक में बैठे रहेंगे, वो नाक से सांस भी लेंगे तो अंगारे, आंखें भी उनकी ऐसे ऐसे देखती और टो लगाती। और तो उनको अटेंड करना चाहिए। घर में से कोई अटेंड नहीं कर सकता तो बीवी को करना चाहिए। फिर भी काबू नहीं आता तो उसको घर कम लेके जाना चाहिए। आपको ज़िद थोड़ी एक उसे लेके जाना तो वापसी पे फिर नाराज़ होगा। और किसी ने रोब नहीं माना तो फिर रोब बीवी पे डालेगा और उसका एक दो दिन तो ख़राब कर ही देते हैं ऐसे मर्द। मिसेस खैर, आगे भी कुछ लफ्ज़ होगा, खैरुन्निसा। सर जी मेरे शौहर बहुत अच्छे हैं मगर बाज़ दफ़ा बहुत ज़्यादा बोलते हैं, उनकी इस आदत से मुझे बड़ी शर्मिंदगी होती है। मेरे बच्चे, ये सिर्फ आपका मसला नहीं है, ये बहुत से शौहरों का मसला भी है। वो कहते हैं कि उनकी बीवियां बहुत बोलती हैं। और इस पे बेहतर तो है कि आप लोगों को कोई वर्कशॉप लेनी चाहिए जिसमें व्हाट टू से व्हाट नॉट टू से सीखना चाहिए। ये भी कम्युनिकेशन स्किल्स में आता है। हम ज़्यादा बोलते क्यों हैं? तवज्जो पाने के लिए, बाज़ दफ़ा रोब डालने के लिए, बाज़ जगह जो हम नहीं होते वो बताने के लिए, शो मारने के लिए। और ये नहीं सोचते, ख़वातीन भी नहीं सोचती। फ़र्ज़ करें आप एक ऐसे सूट के बारे में ज़्यादा बोले जा रहे हो कि जो मार्केट से आपने लिया है, सब जानते हैं 2000 का, 2.5 का, 3 का, आप बताओगे मैंने 9000 का लिया, तो लोग चुप करके सुनेंगे, मुस्कुराएंगे। तो ज़्यादा बोलने या ज़्यादा डिटेलें देने से आपको तकलीफ़ होती है, आपका इमेज ख़राब होता है। जो एक सेल्फ़ इमेज होता है इंसान का हर ख़ानदान में, वो ख़राब होता है। मिसेस खैर को भी यही प्रॉब्लम है कि उनके मियाँ जब ज़्यादा बोलते हैं तो इन्हें लगता है कि अब ये गलत बात कह रहे हैं, शो मार रहे हैं, जो अनजस्टिफाइड होती है, यानी ऐसी बात जिसकी आप तस्दीक ना कर सकें। फड़ मार दी, फड़ मारना तो समझते हैं ना, ओके। अब इस सूरत से निमटने के कई रास्ते हैं। जहाँ मियाँ साहब फड़े मार रहे हों वहाँ से उठ जाइए। आपकी गैर मौजूदगी में जो जो वो फड़े मारेगा तो जो सुनने वाले से खुद संभाल लेंगे। रिश्तेदार हुए, लिहाज करने वाले हुए तो लिहाज कर देंगे, और बेइज्जती करने वाले हुए तो नगद सुना भी देंगे कि बंदा कट इन साइज हो जाता है। जहाँ मर्द मर्द बैठे हों वहाँ लोग लिहाज नहीं करते, चाचे ताए मामे फुफे बिल्कुल मुंह पे मारते हैं। तो समटाइम वहाँ लोग बेइज्जती करवा के सीखते हैं। समटाइम ये होता है कि जब आप बैठे होते हैं तो आप पे भी रोब डालने के चक्कर में वो ऐसी बातें कह जाते हैं कि जिन्हें आपको तस्दीक
یا تردید کرنی ہوتی، کرائے گا تو تصدیق ہی وہ، تو پھر آپ کو بھی امبیرسمنٹ ہوگی۔ کبھی کبھی یہ شکایت بچے بھی کرتے ہیں کہ ان کے ماں باپ وہ باتیں کر جاتے ہیں جو انہیں نہیں کرنی چاہیے۔ بہت سی مائیں اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی خرابیاں خود ساختہ اپنی بہنوں اور بھابھیوں کے سامنے بیان کرتی ہیں ان کے دل میں اترنے کے لیے۔ بہت غلط ہے، شدید غلط ہے۔ اس کا نقصان پتہ کیا ہوتا ہے؟ وہ لوگ جنہوں نے سنا وہ بھی آپ کے بچوں کی ساری عمر عزت نہیں کرتے، وزن ہی نہیں دیتے ان کو، کوئی پار نہیں ان کو ہوتا ہے۔ اور خود آپ کے بچوں نے جب بچی نے جو بات سنی کہ آپ نے اپنے بیٹوں کے یعنی لافا کر کے ہاتھ میں پکڑا دی، تو آپ سوچئے ان کی شخصیت میں کمی ہے تو بھی آپ ذمہ دار ہیں، وہ کچھ جھوٹ بولتے ہیں یا غلطی کرتے ہیں یا بلنڈر کرتے ہیں تو بھی آپ ذمہ دار ہیں، انہوں نے کوئی گناہ کیا ہے تو بھی آپ ذمہ دار ہیں، چونکہ یو آر رسپانسبل، گارڈین آپ ہو، ماں باپ آپ ہو۔ لیکن عورت کو یہ سمجھانا بہت مشکل ہوتا ہے، اور سب سے بڑے جو بلنڈر ہیں، عورتیں اپنی بیٹیوں کے بارے میں ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑھا چڑھا کے اپنی سگی بہنوں کو اور ماؤں کو بتاتی ہیں، اور جب یہ بچیاں 10 سال بعد 12 سال بعد بڑی ہو جاتی ہیں تو وہ پرانی کہی ہوئی باتیں دلیل اور ثبوت کے طور پہ وہاں محفوظ ہوتی ہیں کہ اس کی لڑکی نہ سے کام میں جی لگتا ہے، بدتمیز ہے، روڈ ہے، فونوں پہ باتیں کرتی ہے، یہ کرتی ہے، جو جو آپ نے بتایا ہوگا وہ وہاں 2 کو ضرب 2 کر کے یاد رکھا جاتا ہے۔ 2 کو ضرب 2 کا مطلب ہوتا ہے 4، 4 کا ضرب 2 کا مطلب ہوتا ہے 16، یعنی اتنے گنا وہ چیز بڑھ جاتی ہے۔ سو میاں کوئی غلطی کرے تو شرمندہ مت ہوں، بیوی کو غلطی کرے تو میاں کو بھی شرمندہ نہیں ہونا چاہیے۔ شرمندہ ہونے کے لیے بندے کو خود احساس ہونا چاہیے کہ مجھے یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ سو کبھی زندگی میں اپنے بچوں کے درمیان اور باقی لوگوں کے درمیان، عید، شبرات، شادی، بیاہ، پھڑ مارنا یا دکھاوا کرنا، یا جب بھی آپ کوئی ایسی بات بیان کرتے ہیں جو ڈائجسٹ نہیں ہو رہی، آپ کے اپنے پیاروں کو ڈائجسٹ نہیں ہو رہی تو دوسرے کو کیسے ہوگی؟ جھوٹ بولنے سے، غلط بیانی کرنے سے، ریٹ بڑھا بڑھا کے بیانے سے، لوگوں سے تعلقات جتانے سے، اللہ معاف کرے کوئی کسی کا نہیں ہوتا جن کے آپ تعلقات بتاتے ہیں، فلاں ایم پی ہے، فلاں ایم ایل اے، فلاں یہ فلاں وہ، نیور ایور۔ تو آپ ان کا جو آپ کے جیب میں ہے وہ آپ کا ہے، جو آپ کے بینک میں ہے وہ آپ کا، جو آپ کے گھر میں ہے وہ آپ کا، جو آپ کے ہاتھ میں ہے وہ آپ کا، باقی سب لوگوں کا ہے، اس پہ کیسے آپ اتراتے ہیں؟ یہ تکبر کبھی کبھی بن جاتا ہے، شرمندگی کا باعث، شرمندگی کا پیش خیمہ۔ سو اگر اپنے ہی گھر والے اس بات کو محسوس کر رہے ہیں تو کبھی اکیلے میں دھیرے سے، مرد کو سمجھانا بہت مشکل، عورت کو سمجھانا تو خیر میں اب کیا کہوں، لیکن مرد بھی چونکہ گہنے کی کھال والے بہت سارے ہوتے ہیں، ان کے اندر بات اترتی نہیں ہے، تو ایسے میں ان سے سر ٹکرانے اور کھپنے کی بجائے رد عمل آئے گا اگر آپ ان کو سمجھانے بیٹھو گے۔ 100 گلاں دی ایکو گل تے بہتے بنتا ایکو حل، نواب ٹیوبل، یہ اشتہار کے الفاظ تھے، تو میں 100 باتوں کی ایک بات کہنے لگا ہوں کہ اپنے مردوں کو مت سمجھانے بیٹھ جائیے، وہ جو رد عمل دے گا وہ بہت باؤنس بیک کرے گا اور آپ کی شرمندگی 2 چند ہو جائے گی، 2 گنا ہو جائے گی، تو بہتر ہے بچ جایا جائے، اگنور کر دیا جائے، وہاں سے اٹھ جایا جائے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔